अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तकरीबन 20 साल से अबू साहब के ज़िंदगी को बहुत करीब से देखा हूँ मैं। वो औरतों के, बच्चों के, वो बूढ़ों के जो पुकार है अल्लाह से, रब्बना अखरिजना मिन हाज़िहिल क़रियति, तो उस आवाज़ को सुनकर वो पूरे हिंदुस्तान को पहुँचे थे। उनको तसल्ली देने के लिए जहाँ भी मजलूम थे उन मजलूमन तक पहुँचे। اور یہ جو پیغام جب مکے سے ہجرت کے لیے نکلے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ، جو غار ثور میں جب دشمن گھیرے ہوئے تھے، اس وقت میں ابو بکر کو اللہ کے رسول تسلی دیتے ہیں، لا تحزن لا تحزن ان اللہ معنا۔ تو یہی پیغام کو انہوں نے پورے ہندوستان کے ہر مظلوم پسماندہ مسلمانوں تک پہنچایا اور ان سے کہا لا تحزن ان اللہ معنا، ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے، اللہ ہمارا ساتھ ہے۔ اسی طرح جب جو فرعون سے آزاد کر کے اس بنی اسرائیل، قوم بنی اسرائیل کو لے کر جب موسیٰ چلے گئے، سامنے جب سمندر ملا، تو اس وقت میں موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے وہ پیغام آیا، ان معی ربی سیہدین۔ تو وہی پیغام کو لے کر پورے ہندوستان گئے اور ان ڈرے ہوئے خوف زدہ مسلمانوں سے کہا، ان معی ربی سیہدین، میں ہمارے ساتھ ہمارے اللہ ہے، ہمیں کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اسرائیل کے ساتھ کسی بھی قیمت پر سمجھوتا نہیں کریں گے، چاہے وہ ظلم و ستم کے کتنے ہی پہاڑ ہم پر توڑے، ان کا ظلم ہمارے اندر خوف پیدا نہیں کریں گے۔ کوئی چمکی اور کوئی لالچ ہمیں چکا نہیں سکتی، ہم اپنے راستے سے ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ چاہو تو ہمارے لاشوں سے ایک ہمارے کھڑا کر دو اور چاہو تو ہمارے خون سے ایک یمنا تیار کر لو۔ ہم ایک مقصد سے بنی ہوئی تنظیم ہے، ہم اس مقصد سے کبھی نہیں ہٹنے والے۔ ہم اس روح کو نسل در نسل آگے پہنچاتے رہیں گے۔ کنیا کماری کے سمندر کے کنارے سے پاپولر فرنٹ کا نعرہ بلند ہوگا تو اس کے جواب میں ہمالیہ کی چوٹیوں سے زندہ باد کی گونج آپ کو صاف سنائی دیں گے۔ پچھلے چند کانفرنسوں میں نے ایک بات کہی تھی، وہی بات میں یہاں بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے دائیں ہاتھ میں سورج اور بائیں ہاتھ میں چاند رکھ دو اور ستاروں کا ہاتھ ہمارے گلے میں ڈال دو، تب بھی ہم اس راستے سے ہرگز نہیں ہٹیں گے۔ ہمارے مقصد میں کامیاب کرے یا اس راستے میں وہ ہمارے لیے کوئی فیصلہ فرمائے، لیکن اسی بنا الا ما كتب اللہ لنا، جو اللہ نے ہمارے لیے لکھ دیا ہے بس وہی ہمارے ساتھ ہوگا، اس پر ہمیں پورا بھروسہ ہے، وشواس ہے انشاءاللہ۔ ایسے ایک پورے ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے ایک امید دینے والا، خوف زدہ مسلمانوں کو حوصلے دینے والا 500 سال پرانی بابری مسجد کو کانگریس کے وزیر اعظم نرسمہا راؤ کی مدد سے مسمار کیا گیا۔ جب اس واقعہ کے ذریعے
हजारों मुसलमानों के खून से आरएसएस के दहशतगर्दों ने होली का खेल खेला। मैं एक बात कहना चाहता हूं कि वो अलमिया को हम हरगिज़ नहीं भूलेंगे। आज जो बच्चे पैदा हो रहे हैं इनकी याद में भी हम इसे डालेंगे। ये याद हम पुश्त दर पुश्त तबादला करेंगे। किसी को उसे फरामोश नहीं करने देंगे। जिस वक्त मौका मिलेगा उस दिन हम हिंदुस्तानी लोग उसकी दोबारा तामीर करेंगे इंशाअल्लाह। और हमेशा अबू साहब एक अपने आप को एक बड़ा लीडर के तौर पर प्रेजेंट नहीं किए, कभी भी अपने आप को क्रेडिट लेने की कोशिश नहीं की। हमेशा अपने जो तकरीरों में कहते थे, हमारे जो तरबियती प्रोग्राम में कहते थे, अगर मैं इस मकसद से, इस नजरिए से मैं अगर हट जाता हूं, मुझे आप लोग कभी भी बर्दाश्त नहीं करना। हो सकता है मैं इस तहरीक का पहला आदमी हो सकता हूं या पहला अमीर हो सकता हूं, लेकिन जब भी मैं इस तंजीम के उसूल से मैं हट जाता हूं, मुझे आप जूस में या दूध में अगर मक्खी गिरता है, उस मक्खी को जिस आखिर चीज को निकाल कर आप लोग फेंकते हैं, वैसा ही मुझे निकाल कर आप बाजू में रखकर आप आगे बढ़ना है। इस तहरीक में कोई शख्स का, कोई शख्सियत का कोई अहमियत नहीं है। यहाँ सिर्फ मकसद बुलंद होता है, मकसद के लिए हमें काम करना है। जिस दिन मेरे साथ आप कॉम्प्रोमाइज करेंगे, उस दिन से इस तहरीक का जवाल होगा। इसे बात सुनाता मैं, एक जमाना ऐसा था, ये अबू बकर को एक मामूली अबू था जिसने वो कैलिकट के करीब के एक विलेज में एक मामूली स्कूल मास्टर था। उसने स्कूटर में जाता था, लोग बोलते थे अबू उधर गया इधर गया, लेकिन आज वही अबू बकर पूरे हिंदुस्तान जानने वाला एक लीडर बन गया है। पूरे हिंदुस्तान में मैं आज फ्लाइट में गुजर रहा हूँ, फ्लाइट में मैं सफ़र करता हूँ, लेकिन मेरे ज़रूरत नहीं के लिए नहीं है। मेरा तंजीम ये फैसला किया है आप ये फ्लाइट में सफ़र करना है, बल्कि लेकिन कभी भी एक बात याद रखना है, उस वक्त में जो स्कूटर में जाने वाला वही अबू फ्लाइट में जाने वाला अबू का कभी भी जहनियत सोच नहीं बदल सकता है। तो यही हमारे लिए बहुत बड़ी जो तरबियत था अबू साहब ने हमेशा हमारे लिए दिए। मैं तो समझता हूँ इस सदी के एक मुजद्दिद है ये अबू बकर साहब, क्योंकि आज की इस सदी में जो पसमानदा जो मुसलमान है, उन मुसलमानों की फलाह और बहबूदी के लिए और उनके हुकूक के लिए और उनकी इज्जत के लिए एक निकला हुआ एक मुजद्दिद है। इस मुजद्दिद के जरिए यहाँ हिंदुस्तान के अंदर आज एक इतना बड़ा एक इस्लामी तहरीक को खड़ा करने के लिए हुआ। हमें उम्मीद है यही तहरीक के जरिए से इंशाअल्लाह इस हिंदुस्तान के मुसलमान और जितने पसमानदा तबकात है उन लोगों को नजात मिलेगा। अल्लाह ताला इनको इनकी सेहत के साथ लंबी उम्र अता फरमाए, इनके तमाम जो आमाल को अल्लाह ताला कबूल करे। व आखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।